बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जनवरी है और दिन है मंगल का। इस वक्त हम मौजूद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब उन्होंने आज की समाअत में क्या ऑब्जर्वेशंस दी, सवालात क्या होते रहे, दलाइल क्या होते रहे। वैसे तो ये 93 मिनट की समाअत थी और 93 मिनट की समाअत का मुकम्मल अहवाल इस अगली वीडियो में आपके साथ रखेंगे। उसको पूरा मैं लिखूंगा कि जो रेलिवेंट चीज़ें जो आपको बतानी चाहिए वो कौन सी हैं, टेक्निकल चीज़ें निकाल के। लेकिन मुख्तसर आपको बता देता हूँ कि इस वक्त जो अदलिया के अंदर लड़ाई है वो लड़ाई हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है, बल्कि आप कह सकते हैं कि ये लड़ाई बढ़ गई है। क्योंकि आज जो बेंच के अंदर बात भी हुई कि कल एक बार फिर जस्टिस जाहिया अफरीदी ने और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने एक बार फिर बेंच तब्दील कर दिया। यानी पहले जब मंसूर अली शाह साहब, आयशा मलिक साहबा और इरफान सादत खान साहब वो केस सुन रहे थे, बेंच को तब्दील कर दिया गया और उससे इरफान सादत खान साहब को निकाल के आयशा मलिक साहबा को ऐड कर दिया गया। फिर उसके बाद वो जिस बेंच ने तौहीन अदालत का नोटिस दिया था एडिशनल रजिस्ट्रार को, उस बेंच को भी तब्दील कर दिया गया और उस बेंच में से जस्टिस आयशा मलिक साहिबा को निकाल दिया गया है। आज एक मौके पे जाके इस चीज पे भी बात हुई और यहां तक कहा जस्टिस अकील अब्बासी ने कि हमें तो ये भी नहीं पता कि कल ये बेंच होगा भी नहीं होगा, कल ये केस इस बेंच के सामने भी होगा या नहीं होगा। जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामलात और सूरत-ए-हाल चल रही है, आपको शुरू में एक चीज अर्ज कर दूं, लगता यह है कि मामला फुल कोर्ट की तरफ जा सकता है, मामला फुल कोर्ट की तरफ जा सकता है। ये बेंच जो है फुल कोर्ट बनाने का हुक्म जारी कर सकता है। 3 चीजों के ऊपर बड़े तफसीली दलाइल दिए जो सलाहुद्दीन साहब हैं उन्होंने। और शुरू में ही पहले ये भी आपको बता दूं कि कल तक इसकी समाअत एडजर्न हुई है। कल सुबह 9:30 बजे केस सुना जाएगा और इस केस में कल जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील वो एक केस में वकील हैं, तो जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब को सुना जाएगा, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को सुना जाएगा और 2 अदालती मुआमलीन मुकर्रर किए गए हैं, एक हामिद खान साहब और एक मुनीर मलिक एडवोकेट साहब। इन दोनों वकला को भी सुना जाएगा। अब सुप्रीम कोर्ट के सामने मामलात और सवालात क्या हैं जिसमें इनको सुना जाएगा। सवाल ये है पहला कि आया जब एक केस समाअत उसकी शुरू हो जाती है और जजेस कुछ दलाइल सुन लेते हैं तो उस दौरान उस बेंच से वो केस वापस लेकर किसी और बेंच को भेजा जा सकता है या नहीं भेजा जा सकता। ये है वो पहला सवाल जिस सवाल पे कल अदालती मुआमलीन जो है वो अदालत को असिस्ट करेंगे। और अदालत के अंदर जो दूसरा सवाल है वो ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का जो फैसला है जिसमें उन्होंने ये केस जो है वो ट्रांसफर कर दिया है, पहला तो यही सवाल है ना क्या उनके पास पावर है भी या नहीं है कि वो ट्रांसफर कर भी सकते नहीं कर सकते। लेकिन दूसरा सवाल ये है कि अगर कमेटी कोई ऐसा फैसला कर देती है, यानी जस्टिस चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जाहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मंसूर अली शाह पे मुश्तमिल जो कमेटी है जिसमें मंसूर अली शाह साहब तो जाहिर है उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने ही है, वो अपने हलफ के साथ वफा करते हुए चल रहे हैं, वो एक आज़ाद जज के तौर पर चल रहे हैं। और दूसरी तरफ जाहिया अफरीदी साहब हैं और उनके साथ हैं मोहतरम जो अमीनुद्दीन खान साहब। तो वो जो हैं वो दोनों जजेस जो हैं वो अगर बैठ के और कोई फैसला कर देते हैं तो उस कमेटी का फैसला जो है क्या वो फैसला जो है जुडिशल साइड पे चैलेंज हो सकता है नहीं हो सकता, ये सारी चीजें हैं। लेकिन 3 चीजों के ऊपर दलाइल दिए, 3 चीजों के ऊपर अदालती फैसलों के हवाले दिए बैरिस्टर सलाहुद्दीन ने। पहला हवाला, पहले उन्होंने उन अदालती फैसलों का हवाला दिया जिसमें ज्यूरिसडिक्शन का फैसला बेंच ने, अदालत ने खुद करना होता है। यानी अगर किसी बेंच के अंदर एक केस चल रहा है और उसके दायरा अख्तियार पे सवाल उठ जाता है और उससे कहा जाता है कि आप ये केस नहीं सुन सकते, यानी इस बेंच के सामने जब ये सवाल उठा कि ये केस आप नहीं सुन सकते, ये केस आईनी बेंच को सुनना है, तो इसका फैसला इस बेंच ने खुद करना था। और इसके ऊपर जो पाकिस्तान की अदालती तारीख के फैसले हैं उन फैसलों का हवाला दिया बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब ने। दूसरा जो बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब ने हवाला दिया वो दिया कि किस तरह से जो जुडिशल साइड पे फैसले हैं, जुडिशल फैसले की जो अथॉरिटी है वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर इंतजामी साइड पे बंद कमरे में बैठ के या व्हाट्सएप पे राब्ता करके या अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब अगर कोई फैसला करते हैं व्हाट्सएप के ऊपर, तो उस व्हाट्सएप के ऊपर किए गए फैसले या अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब गोल्फ खेलते हुए हॉर्स राइडिंग करते हुए कोई फैसला कर लेते हैं, घर में चाय पीते हुए कोई फैसला कर लेते हैं, दफ्तर के कमरे में बैठ के कोई फैसला कर लेते हैं, टी रूम में बैठ के, चैम्बर में बैठ के कोई फैसला कर लेते हैं, या वो जो आजकल असनाद मलिक साहब बताते हैं कि अंदर स्क्रीनों पे जो टीवी स्क्रीन है उनके ऊपर स्पोर्ट्स चैनल लगवा दिए गए हैं, तो कोई मैच देखते हुए वो कोई फैसला कर लेते हैं, तो वो फैसला उसकी वो वक़्त औकात अथॉरिटी वो नहीं होगी जो कोई भी 3 जज, चाहे वो मंसूर अली शाह साहब और आयशा मलिक साहब और अकील अब्बासी साहब का बेंच हो, चाहे वो अतर मिनल्ला साहब का बेंच हो, चाहे वो मुनीब अख्तर साहब का बेंच हो, चाहे वो शाहिद वहीद साहब का बेंच हो, इनके बेंचेस अगर कोई फैसला करते हैं ओपन कोर्ट में बैठकर तो उसकी अथॉरिटी जुडिशल ऑर्डर की अथॉरिटी ज्यादा है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर की वो अथॉरिटी नहीं है।
تو یہ ہے. اور تیسرا جو جس پوائنٹ کے اوپر صلاح الدین صاحب نے دلائل دیے وہ یہ دیے کہ ایک تو انہوں نے کہا, انہوں نے بھی, اور شاید پہلے تو انہوں نے کہا صلاح الدین صاحب نے کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیں, کیونکہ یہ معاملہ عدالت کے تمام بینچز سے جڑا ہوا ہے, عدالت کے تمام ججز سے یہ معاملہ جڑا ہوا ہے, یہ کسی ایک کا معاملہ نہیں ہے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ تمام ججز کو بٹھائیں, فل کورٹ کو بٹھائیں, فل کورٹ بیٹھ کر یہ کیس سنیں. اور اس پہ انہوں نے بتایا عدالت کو کہ 3 ایسے فیصلے ہیں, ایک افتخار محمد چودھری کیس, ایک قاضی فائز عیسیٰ کیس اور ایک ملک اسد علی کیس. ان تینوں کیسوں میں جوڈیشل سائٹ سے ایک آرڈر کہیں آپ, سجیشن کہیں, ریکمنڈیشن کہیں, کچھ بھی کہہ لیں, وہ چیف جسٹس پاکستان کو بھیجی گئی کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیں, اور ان تینوں آرڈرز کے اوپر فل کورٹ تشکیل دی گئی. تو اس آرڈر کو جو جوڈیشل سائٹ پر تھا جس میں کہا گیا تھا کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیں, اس کو چیف جسٹس رد نہیں کر سکتے, نہ انہوں نے کیا, اور فل کورٹ بنا. یہاں پہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بننا چاہیے. لیکن سوال یہ پیدا ہوا, جو عقیل عباسی صاحب کا بھی سوال تھا, جو منصور علی شاہ صاحب کا بھی سوال تھا, کہ کیا اس کیس میں جو ہم توہین عدالت سن رہے ہیں, اس توہین عدالت کے کیس کو سنتے ہوئے ہم یہ معاملہ فل کورٹ بنانے کی طرف لے جا سکتے ہیں, نہیں لے جا سکتے. اس پہ جسٹس ریٹائرڈ شاہد جمیل وہ روشن پر آئے اور انہوں نے آ کر عدالت کو کہا کہ آپ یہ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے پاس 187 کا اختیار موجود ہے, آرٹیکل 187 کے تحت آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ فل کورٹ کی طرف یہ معاملہ لے جائیں. تو اس ایک نقطے کے اوپر آپ عدالت زیادہ دیکھ رہی ہے کہ کیا پہلے اس بینچ کو ریوائیو کیا جائے, اس بینچ کو بحال کروایا جائے جو اوریجنل بینچ تھا, جس میں منصور علی شاہ صاحب ہیں, عائشہ ملک صاحبہ ہیں, عرفان سعادت خان صاحب ہیں, وہ, یا یہ بینچ بھی یہ معاملہ فل کورٹ کی طرف بھیج سکتا ہے. یہ ہے وہ پوائنٹ جس کو ججز جو ہے وہ بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں آج رجسٹرار جو یحییٰ افریدی صاحب کے دوست ہیں جن کو وہ لے کر آئے ہیں, رجسٹرار سلیم خان, ان کا ایک جھوٹ کمرہ عدالت میں پکڑا گیا ہے اس پہ, اور یحییٰ افریدی صاحب کیسے مشکل کا شکار ہو چکے ہیں اس پہ تو ہم اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. اب اس وقت جو ہے وہ جو بینچ دیکھ رہا ہے, ظاہر ہے بینچ کی جانب سے جو آبزرویشنز آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ یہ تو واضح طور پر عدلیہ کی آزادی پر ایک حملہ ہے. بلکہ منصور علی شاہ صاحب نے تو ایک موقع پر کہہ دیا, اس سے زیادہ نہیں سنایا جا سکتا تھا یحییٰ افریدی صاحب کو کہ کل کو کوئی بینچ بنتا ہے اور وہ بینچ کچھ سماعتیں کرتا ہے اور حکومت کو یہ لگتا ہے کہ یہ ہمارے خلاف فیصلہ آ جائے گا, تو کمیٹی بیٹھ کے اور بینچ ہی تبدیل کر دے اور اس بینچ سے یہ کیس واپس لے کر کسی اور بینچ کو بھیج دے. تو یہ تو عدلیہ کی آزادی پر حملہ بھی ہے اور عدلیہ کی آزادی کو مکمل طور پر ختم کر دینے والا معاملہ ہے. اس کے بعد عدالت کی جانب سے یہ بھی آج آبزرویشنز آئیں, ظاہر ہے کہ اس سے تو کوئی جج کیس سنتے ہوئے سیکیور نہیں ہوگا کہ میں کوئی سوالات اٹھاؤں گا. تو آج انہوں نے کہا بھی, عقیل عباسی صاحب نے, کہ ہم نے کچھ سوالات اٹھائے اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوا کہ کیس ٹرانسفر کر دیا گیا. اور یہ بھی منصور علی شاہ صاحب نے کہا, جب ان کو کہا گیا کہ جی یہ رجسٹرار آفس کی غلطی سے آپ کے پاس لگ گیا تھا, انہوں نے کہا ظاہر ہے کچھ اللہ کے بھی ڈیزائن ہے, اللہ کی بھی تدبیریں ہوتی ہیں, آپ سے غلطی ہوئی, ہمارے پاس معاملہ آ گیا, ہم نے سماعت شروع کر دی اور پھر یہ کیس جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا. آج یحییٰ افریدی صاحب کے حوالے سے, امیر الدین خان صاحب کی کمیٹی کے حوالے سے بہت سی آبزرویشنز آئی ہیں, عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے بات ہوئی ہے, 26 آئینی ترمیم, اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ آرڈر میں جو ایک ہے کہ 26 آئینی ترمیم کے کیسز ادھر لاگیں, یہ تو یہاں تو 26ویں آئینی ترمیم تو نہیں سن رہے تھے ہم, عقیل عباسی صاحب نے کہا. تو اب اٹارنی جنرل پاکستان کو کہا گیا, عامر رحمان صاحب گو کے موجود تھے اٹارنی جنرل آفس سے, اور عامر رحمان صاحب نے یہ کہا کہ آپ کیونکہ توہین عدالت کے تحت یہ کیس سن رہے ہیں تو آپ ابھی اس سے باہر نہیں جا سکتے, جو آپ کا دائرہ اختیار ہے توہین عدالت سنتے ہوئے. اور یہی وہ پوائنٹ ہے جس پہ کل صبح دوبارہ 9:30 بجے عدالت بیٹھے گی اور عدالت اس اہم نقطے کو سننے جا رہی ہے. اور ایک ایسے وقت پہ جب اتنی بڑی لڑائی چھڑ چکی ہے, اس میں جو محترم المقام محترم چیف جسٹس پاکستان ہے جسٹس یحییٰ افریدی صاحب, وہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہ اس وقت چیمبر ورک پہ چلے گئے ہوئے ہیں. ویسے اب وہ پتہ نہیں چیمبر ورک پہ ہیں, چھٹی پہ چلے گئے ہیں, اور بلکہ ابھی ہمارے ایک دوست یہاں پہ ٹھہرے تھے, انہوں نے, میں ظاہر ہے ان سے یہ اجازت نہیں لی کہ میں ان کا نام کوٹ کر سکوں, لیکن انہوں نے کہا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی پولو کا, کوئی گولف کا, کوئی ہارس رائڈنگ کا کوئی ایونٹ آ گیا ہو. اور ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ جو موجودہ چیف جسٹس پاکستان ہے یحییٰ افریدی صاحب, ان کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ سب سے زیادہ مقدم جس چیز کو رکھتے ہیں وہ ہارس رائڈنگ ہے, گولف ہے, ان چیزوں کو وہ بہت مقدم رکھتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ اگر چیزیں آ گئی ہیں تو پھر انصاف فراہم کرنے یا فیصلے کرنے سے وہ زیادہ پھر شاید بہتر ہو سکتا ہے جو یہاں پہ یہ بات چیت بھی ہو رہی ہے. اور ویسے بھی وہ جو یحییٰ افریدی صاحب ہیں وہ ایسی سہولت کاری کر رہے ہیں کہ وہ ایک تاثر یہ دے رہے ہیں کہ نہیں وہ تو ایک اپرائٹ جج ہیں, وہ اس نظام کے حصہ نہیں ہیں, وہ اس نظام کے سہولت کار نہیں ہیں, لیکن سب وہ کام کر رہے ہیں جو یہ نظام چاہتا ہے. جیسے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز لگوائے ہیں,
जैसे वो दीगर हाई कोर्ट्स में जजेस लगवा रहे हैं। हुकूमत जब जब जो इजलास चाहती है कि वो बुलाया जाए, याहिया अफरीदी साहब तब वो इजलास बुला लेते हैं। और याहिया अफरीदी साहब इसलिए ना तो फुल कोर्ट मीटिंग बुला रहे हैं, ना उन्होंने जो कमेटी का फैसला था मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब का कि 26 आईनी तरमीम फुल कोर्ट के सामने लगाई जाए, वो लगाया। लेकिन अब लगता यह है कि मामला फुल कोर्ट बनने की तरफ जा सकता है। इसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं, क्योंकि आज इस एक नुक्ते के ऊपर ना बहुत ज्यादा दलाइल दिए गए, बहुत ज्यादा बात की गई कि क्या हम फुल कोर्ट बनाने का कह सकते नहीं कह सकते। और इसमें जो सलाउद्दीन साहब ने अदालती फैसलों का हवाला दिया कि आप कह भी सकते हैं, आपको कहना भी चाहिए। और दूसरा उसमें यह है कि जब आप कह देंगे तो फिर कमेटी के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो आपके इस जुडिशल रिकमेंडेशन को नजरअंदाज करे, क्योंकि माजी में ऐसा कभी नहीं हुआ। और आज वाज़ेह तौर पर जो ऑब्जर्वेशंस भी एक तरह से आ गई हैं और वकला की जानिब से भी कहा गया है कि जो कमेटी है जस्टिस याहिया अफरीदी की और अमीरुद्दीन खान की, उसके फैसले गैर आईनी हैं, गैर कानूनी हैं, और वो मुकम्मल तौर पर अदलिया के जो बची कुछ हिसाक है उसको भी तबाह कर रहे हैं। और ये आज सारी चीजें हैं, और अदालती फैसले जिनका हवाला दिया था सलाउद्दीन साहब ने वो नोट कर लिए गए हैं। और अब देखते हैं कि आज का जो ऑर्डर आता है उसमें क्या कुछ होता है। और याहिया अफरीदी साहब के हवाले से जो ऑब्जर्वेशंस आई और 93 मिनट तक कमरा अदालत में क्या होता रहा, इसका मुकम्मल अहवाल आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सब का हामी नासर। अल्लाह हाफिज़।